सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। वीडियो को एंड तक देखें, स्पेशली वो लोग जो कनाडा आ रही हैं या कनाडा आना चाहती हैं। तो इस जो वीडियो का मेन टॉपिक है वो है 11 थिंग्स टू नो बिफोर मूव टू कनाडा। आपको कौन सी ऐसी 11 चीज़ें हैं जिनका पता होना चाहिए अगर आप कनाडा आ रहे हैं या आना चाहते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें। सबसे पहली चीज़ आ जाती है, वो आ जाती है वेदर। भाई आपने सुना होगा कि कनाडा का वेदर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम होता है, कोई आइडिया नहीं होता। अभी जो धूप होती है उसके बाद बारिश शुरू हो जाती है समर में। विंटर की कंडीशन है उसका तो आप भाई अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। अभी बिल्कुल मौसम साफ होता है, 2 घंटे बाद बिल्कुल भाई स्नो होना शुरू हो जाती है। तो इसको प्रेडिक्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है वेदर को। अगर आप आ रहे हैं कनाडा तो भाई इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रख के आइएगा कि भाई वहाँ वेदर कैसा होने वाला है, आप ठंड में सर्वाइव कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। और यहाँ पे जो दिन है वो अकॉर्डिंग टू वेदर होते हैं। अगर आप समर में जो दिन है वो 5:30 बजे सूरज निकलता है और रात के 9 बजे सूरज गरूब हो रहा होता है। तो उसमें दिन बहुत ज़्यादा लंबे हो जाते हैं और रात बहुत ज़्यादा छोटी हो जाती है। तो उससे ये होता है जो समर में टोटल जो है लोग ट्रैवलिंग करते हैं, इंजॉय करते हैं, क्योंकि दिन बहुत लंबे होते हैं। और विंटर में जो दिन है वो बहुत ज़्यादा शार्ट हो जाते हैं और जो रात है वो बहुत ज़्यादा लंबी 15 घंटे की रात हो जाती है और 8-9 घंटे का दिन होता है। तो अब दिन में बंदा भाई काम ही कर सकता है और कुछ भी नहीं कर सकता। तो अगर आप आ रहे हैं तो भाई इसके लिए तैयार हो गए हैं विंटर के लिए। तो उसके बाद आ जाता है शॉपिंग आवर्स। तो भाई यहाँ पे जो बड़े सिटीज़ हैं उनमें जो शॉपिंग आवर्स होते हैं वो रात के 9 बजे तक जो मॉल्स वगैरह होते हैं वो खुले होते हैं। मगर जो छोटे शहर हैं तो वहाँ पे जो मॉल्स हैं वो 4 बजे 5 बजे ही बंद हो जाते हैं। तो आपको इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखना होता है कि आपने किस टाइम शॉपिंग पे जाना है और क्या शेड्यूल है, क्योंकि काम भी करना है शॉपिंग भी। और मगर यहाँ वीकेंड्स पे संडे और स्पेशली हॉलीडेज़ में जो है कनेडियन ना बहुत सीरियस लेते हैं और काम को बिल्कुल प्रेफरेंस नहीं देते और वो ज़्यादा जो होता है रेस्ट को तरजीह देते हैं। तो इसलिए आपको ये सब कुछ स्केड्यूल करके रखना होता है। तो इसके बाद आ जाता है क्लोथिंग। तो भाई अगर आप कनाडा आ रहे हैं तो आपको यहाँ क्लोथिंग का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है, क्योंकि आपको बहुत सारे दोस्तों ने बताया होगा कि आप अगर आप इंडिया या पाकिस्तान से आ रहे हैं तो भाई वहाँ से कपड़े लेके मत आइएगा, क्योंकि वो वाले यहाँ कपड़े नहीं चलते, क्योंकि वो होते हैं उस वेदर के हिसाब से। तो यहाँ वेदर जो होता है वो किसी और हिसाब का होता है, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम कोल्ड होता है। तो वो वाले क्लोथिंग जो होती है यहाँ पे नहीं चलती है। अगर आप वहाँ से ब्रांडेड क्लोथ्स भी लेके आए तो भाई वो भी यहाँ नहीं चलने वाले हैं। यहाँ पे जो मेन क्लोथ्स चलते हैं वो होते हैं फ्लीस वाले जो बहुत ज़्यादा वार्म होते हैं। दूसरा रेन क्लोथ्स जिनमें जो पानी है वो नहीं जाता, जो पानी से महफूज रहते हैं। तो इसलिए कपड़ों का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। और जो बाहर विंटर के हिसाब से जैकेट्स और विंटर बूट लेने पड़ते हैं और विंटर ग्लव्स। तो ये सब चीज़ें बहुत ख्याल से परचेज करें। इसके बाद आ जाता है टैक्सीज। तो भाई कनाडा में आपको हर चीज़ के ऊपर टैक्स देना पड़ता है। अगर आप लैपटॉप लेने गए और $1000 का लैपटॉप है तो भाई ये नहीं कि आप $1000 देंगे और लैपटॉप आपका, ऐसा नहीं है। तो उसके ऊपर आपको 15% टैक्स देना पड़ता है। उसके बाद जैसे आप आईफोन ले रहे हैं तो 1500 का आईफोन है तो आपको 1500 में आईफोन नहीं मिलेगा, उसके ऊपर आपको एक्स्ट्रा 15% देना पड़ेगा। तो जब घर से जाएँ तो वो 15% उसमें ऐड करके जाएँ और उसके हिसाब से ही पैसे लेके जाएँ। तो उसके बाद बात करते हैं जो इनकम टैक्स है, जो आपकी सैलरी पे टैक्स होता है। तो वो भाई 10% से शुरू होके 50% तक जाता है। उसका ये होता है जितनी आपकी इनकम ज़्यादा होती जाती है उतना आपका टैक्स भी ज़्यादा होता जाता है। उसके बाद आ जाता है अडाप्टर्स। भाई अगर आप लैपटॉप यूज़र्स हैं या मोबाइल यूज़र्स हैं तो भाई आपको चार्जिंग की ज़रूरत तो पड़नी है। मगर वो चार्जर्स के जो अडाप्टर हैं वो यहाँ कनाडा की स्विचेस में नहीं जाते भाई। तो इसलिए आप सर्च कर लीजिएगा गूगल में कि यहाँ कौन से स्विचेस चलते हैं, तो उसी हिसाब से आप अपने साथ अडाप्टर्स भी लेके आएँ। क्योंकि जब आप एयरपोर्ट पे आएंगे तो आगे आगे आप पहले आपने शॉपिंग तो ही करनी है, इसलिए आपके पास अडाप्टर्स होना ज़रूरी है ताकि आप अपने फ़ोन चार्ज कर सकें और लैपटॉप वगैरह चार्ज कर सकें। तो इसके बाद आता है आईडी और ड्राइविंग लाइसेंस। तो भाई यहाँ आपको आईडी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होने वाली है। आप जहाँ जाएंगे जो काम भी करना है आपको आईडी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर यहाँ सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। जब आप लैंड होते हैं तो आपका पासपोर्ट ही आपकी जो आईडी होता है। मगर उसके बाद आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस का जो रिटन टेस्ट देते हैं तो उसके बाद आपकी जो कनेडियन आईडी है वो बन जाती है। तो फिर वो आप हर जगह यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास अपना इंडिया से या पाकिस्तान से कोई ओल्ड लाइसेंस है या ओल्ड एक्सपीरियंस है तो वो भाई अपना साथ लेके आए। उससे ये फ़ायदा होता है कि वो एक्सपीरियंस आपका जो कनेडियन
لائسنس ہوگا اس کے اندر کور ہو جاتا ہے، ایڈ اپ ہو جاتا ہے، تو آپ کا ایکسپیرینس بن جاتا ہے جب آپ انشورنس وغیرہ لینے جاتے ہیں، یا پھر آپ کا جو نیکسٹ لیول کا لائسنس ہوتا ہے اس میں آپ کو وہ بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس لیے آپ نا وہ لائسنس لے کے آئیں ساتھ، اور اس کا جو ایکسپیرینس ہے وہ بھی ساتھ لے کے آئیں، تو اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ٹریول انشورنس۔ بھائی اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں تو بھائی آپ کو ٹریول انشورنس لینا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اگر آپ یہاں لینڈ ہوئے اور اگر آپ کو کچھ ہو گیا یا بیمار ہو جاتے ہیں یا کوئی اور پرابلم ہوتی ہے، تو آپ اگر انشورنس میں کور نہیں ہے تو بھائی آپ کا یہاں بہت زیادہ خرچہ ہونے والا ہے، آپ کی ہیلتھ بھی بہت زیادہ ایکسپینسو ہو جائے گی، کیونکہ اگر آپ انشورنس میں کور نہیں ہو اپنی مرضی سے جاتے ہیں کچھ علاج کروانے یا کچھ بھی کرنے، تو بھائی وہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے یہاں۔ تو ٹریول، کیونکہ جب تک آپ کا کالج سٹارٹ نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے بعد آپ کی کالج انشورنس ہوتی ہے اس میں آپ کور ہو جاتے ہیں، اور کالج انشورنس کے بعد جب آپ کو ورک پرمٹ ملتا ہے یا پھر آپ پی آر ہوتے ہیں تو آپ کا ہیلتھ کارڈ بن جاتا ہے، تو اس کے بعد آپ کو ہیلتھ کی جو چیزیں ہیں وہ بہت ایزی ہو جاتی ہیں، اور آپ کی ہیلتھ جو ہوتی ہے ٹوٹل فری ہو جاتی ہے ایکسیپٹ ڈینٹل اور آئی کیئر۔ اس کے بعد جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے لینگویج۔ تو بھائی اپنی لینگویج پہ فوکس کریں اگر آپ اس ٹائم انڈیا میں ہیں یا پاکستان میں ہیں، کیونکہ یہاں پہ جو لینگویج چلنے والی ہے وہ بہت زیادہ انگلش ہی چلتی ہے، کیونکہ آپ نے کمیونیکیٹ بھی انگلش میں کرنا ہے، پڑھنا بھی انگلش میں ہے۔ اگر آپ کی لینگویج اچھی نہیں ہوگی تو آپ کچھ سمجھ نہیں پائیں گے، آپ کچھ کر نہیں پائیں گے، اس لیے آپ کا انگلش میں اچھا ہونا بہت ضروری ہے۔ اور اگر آپ کی فرینچ اچھی ہے تو آپ کیوبیک میں جائیں، کیوبیک میں جو ان کی جو لینگویج ہے وہ فرینچ ہے، تو آپ وہاں بھی بہت اچھا سروائیو کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں فائنینشیل ایجوکیشن۔ بھائی فائنینشیل ایجوکیشن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ جب آپ یہاں آتے ہیں تو آپ کے ساتھ یہاں کوئی نہیں ہوتا، آپ نے اکیلے سروائیو کرنا ہے، آپ اپنے والد بھی خود ہیں، اپنے گھر والے بھی خود ہیں، اپنے بھائی بھی خود ہیں، وہاں تو ہوتا ہے نہیں، آپ کے والد ہوتے ہیں، بھائی ہوتے ہیں جو آپ کو ایجوکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، فائنینشیل ایجوکیشن دے رہے ہوتے ہیں، مگر یہاں سب کچھ آپ کو خود ہی کرنا ہوتا ہے۔ تو یہاں اگر آپ نے سروائیو کرنا ہے تو فائنینشیل ایجوکیشن بہت ضروری ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو جہاں آتے ہیں تو آپ کو کریڈٹ کارڈ مل جاتا ہے، اگر آپ نے اس کریڈٹ کارڈ کو اڑانا شروع کر دیا تو پھر واپس کرنا ہوتا ہے، اگر آپ اس کو وقت پہ واپس نہیں کرتے تو آپ کا جو کریڈٹ سکور ہے وہ صحیح بلڈ نہیں ہوتا، اور اگر فیوچر میں آپ نے گھر لینا ہے، گاڑی لینی ہے، تو آپ کا کریڈٹ سکور خراب ہو تو آپ پھر کچھ بھی پرچیز نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ڈرائیونگ ریکارڈ۔ تو بھائی اگر آپ کینیڈا میں آئے ہیں تو آپ کو ڈرائیونگ ریکارڈ اپنا بالکل صحیح رکھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کو بہت زیادہ ٹکٹس ملی ہوئی ہیں، آپ نے بہت زیادہ ایکسیڈنٹس کیے ہیں، اگر آپ کے یہاں پہ جو ڈرائیونگ لائسنس ہوتا ہے اس کے ڈیمیرٹس پوائنٹ ہوتے ہیں، اگر وہ آپ کے کم ہو جاتے ہیں اور آپ کو پھر بہت زیادہ پرابلمز ہوتی ہیں، اگر آپ انشورنس لینی ہو تو آپ کی انشورنس بہت زیادہ ایکسپینسو ہوتی جاتی ہے، تو اتنی آپ کی کار کی قسط نہیں ہونی بھائی جتنی آپ کو انشورنس دینی پڑتی ہے، تو پھر بھائی بندہ کار نہیں لیتا، اس سے بہتر ہوتا ہے۔ کہتا ہے پولائٹنس اور جینٹل مین۔ بھائی اگر آپ یہاں آ گئے ہیں تو وہ والے تیور اور وہ والا غصہ بھائی یہاں نہیں چلے گا، کیونکہ یہاں جتنے بھی لوگ ہیں، آپ جس مال میں جائیں گے، جس شاپ میں جاتے ہیں یا جاب پہ جاتے ہیں، سب آپ کو پولائٹ طریقے سے ملیں گے، سب آپ کو ہنس کے بھی ملیں گے۔ اگر آپ ٹرین پہ بھی جا رہے ہیں یا روڈ پہ بھی جا رہے ہیں، واک بھی کر رہے ہیں، تو سب آپ کو اسمائل کرتے ہوئے نظر آئیں گے، ہیلو ہائی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو غصے سے دیکھیں یا بدتمیزی سے دیکھیں، وہ آپ کو بڑے نرم لہجے سے بات کریں گے، بڑے پیار سے بات کریں گے، تو آپ کو بھی پھر ویسے ہی بات کرنا ہوتی ہے ان کے ساتھ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو ثابت ہو۔ ویڈیو اینڈ کرنے سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کر لیں، اور بہت جلد ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔